السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما عباد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قادم ناري يا غوث يا أعظم ميزنم. قادم ناري يا غوث يا أعظم ميزنم. دند شاہ برکت اللہ قطب عالم میزنم. قادیم نعرہ یا غوث اعظم میزنم. دند شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم. شہر جھلیا کا ستارہ آج آج پر ہے کہ ہمارے بیچ اولاد صدیق اکبر، خانوادہ حضور برہان ملت، برادر حضور محمود ملت، نبی عید الاسلام، حضور مفتی اعظم مدھیہ پردیش ڈاکٹر محمد حامد احمد صدیقی اور صوفی ضیاء الحق برکاتی قاضی برہانی کی برکتیں ہمیں حاصل ہو رہی ہیں. ان کی نسبت وہ عظیم یاد سے ہے جنہیں دنیا خلیفہ اول، صدیق اکبر، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتی ہے، اور ان کے ذریعے محمد مانے تھا
हुजूर ने फरमाया उमर मेरे सहाबी, उस्मान मेरे सहाबी, अली मेरे सहाबी, तलहा मेरे सहाबी, अबू जर मेरे सहाबी, अबू हुरैरा मेरे सहाबी, शाब मेरे सहाबी, सईद मेरे सहाबी और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सहाबिया। हुजूर ने भी फरमाया, कुरान ने भी फरमाया, हुजूर ने भी फरमाई और कुरान ने भी फरमाई। एक बार आइए हम अपने प्यारे आका मदीने वाले आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि की बारगाह में दरूद शरीफ का नजराना पेश कर देते। पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना मौलाना मोहम्मदिन मादनी जुदी वल करम व अलैहि व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अबू बकर पहला जिसने सबसे पहले कलमा पढ़ा, हजरत अबू बकर सिद्दीक जो गार में सबसे पहले दाखिल हुए, हजरत अबू बकर सिद्दीक जो गार से सबसे पहले निकले, हजरत अबू बकर सिद्दीक आका ने अपने लाल जहन जिनके एड़ियों पे लगाई, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिनके आंसुओं के कतरे नबुव्वत के चेहरे पर गिरे, हजरत अबू बकर सिद्दीक गार में सबसे पहले दाखिल हुए, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिसने 40 हजार सुनाए आका के नबुव्वत में सबसे पहले रखा, हजरत अबू बकर सिद्दीक आका ने अपने मुसल्ले का जिसे वारिस बनाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिसने हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को आजाद करवाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक जो काबा के मकाम पे सबसे पहले पहुंचे, हजरत अबू बकर सिद्दीक जो काबा की पहले ईंट रखी, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिसने राज अल्लाह का टुकड़ा खरीद कर दिया, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिसने मस्जिद नबवी की पहले ईंट रखी, हजरत अबू बकर सिद्दीक जो बदर में आका के साथ आए, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिसने बदर के मैदान में मुसलमानों को तसल्लियां दी, हजरत अबू बकर सिद्दीक जिसने बदर के मैदान में खेमे के अंदर सजदे में आका से गले मिलाए, हजरत अबू बकर सिद्दीक आका के बाद रोजे में सबसे पहले सोने वाले, हजरत अबू बकर सिद्दीक आका के बाद रोजे से सबसे पहले उठने वाले, हजरत अबू बकर सिद्दीक आका आबे कौसर का जाम जिसे सबसे पहले अपने हाथों से पिलाएंगे, हजरत अबू बकर सिद्दीक जन्नत की आठों दरवाजे जिसे अपनी तरफ बुलाएंगे, हजरत अबू बकर सिद्दीक तमाम उम्मत खड़ी रहेगी जन्नत में सबसे पहले दाखिल होंगे, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वो पैगंबर तो ना थे पैगंबर जैसे लगते थे, वो पैगंबर तो ना थे पैगंबर जैसे लगते थे, वो दरिया थे मगर गहरे समुंदर जैसे लगते थे, तरसते हैं फरिश्ते जिसको छूने के लिए अक्सर, वो उस मस्जिद के मेहराब मिंबर जैसे लगते थे। प्यारे आका की उम्र 63 बरस, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की उम्र 63 बरस, प्यारे आका के पर्दा के प्यारे आका की पर्दा पीर के दिन हुई, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पर्दा पीर के दिन हुई, प्यारे आका के पर्दा के वक्त सिरहाने अम्मा आयशा बैठी थी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पर्दा के वक्त सिरहाने अम्मा आयशा बैठी थी, प्यारे आका ने फरमाया मिसवाक लाई जाए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया मिसवाक लाई जाए, प्यारे आका ने फरमाया मिसवाक का खनन की जाए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया मिसवाक नरम की जाए, प्यारे आका के मिसवाक को सिरहाने अम्मा आयशा ने चिबाई और नरम की, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मिसवाक को सिरहाने अम्मा आयशा ने चिबाई।
خلیفہ تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصلی پر اسے کھڑا کیا جو باپ کے خلیفہ تھے، جو چار پائے یا آپ کے لیے آئے ہیں، وہی چار پائے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائے، جو چار پائے یا آپ کے لیے آئے ہیں، وہی چار پائے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائے، جو چار پائے یا آپ کے اوپر آئے ہیں، وہی چار پائے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائے، جو جہاں آپ ہمارے وہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے بیچ بابا صدیقیت کے دو حضور ہم ملت اور حضور زیر ملت، جنہیں آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے ملاحظہ فرمائیں گے، ان سے جڑ جائیے اور ان سے جڑے رہیے۔ ان سے جڑنے کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ معرفت کا نور ملے گی، دوسرا فائدہ یہ ہے کہ بدعقیدی سے بچ جائیں گے، توبہ پر استقامت ملے گی، توبہ پر استقامت ملے گی۔ ایک بار آئیے اپنے پیارے آقا مدینے والے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ایک بار درشش کا نذرانہ پیش کر دیتے ہیں۔ اللہم صلی اللہ شہیدنا شفیعنا مولانا محمد معدنی جود والکرم وعلیہ وبارک وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اللہ کے ولی کے ہاتھوں میں جنت ہے جسے چاہے عطا کرتے ہیں۔ اللہ کے ولی عرض کرتے ہیں، اللہ یہ میرے چاہنے والے ہیں، مجھ سے پیار تو بہت کرتے ہیں، بزرگوں کی بارگاہ میں حاضر بار بار ہوتے ہیں، حاضری کا سر حاصل کرتے ہیں، لیکن کچھ کمزوریوں کی وجہ سے، کچھ بدعقیدیوں کی وجہ سے، کچھ گناہوں کی وجہ سے جہنم میں داخل ہو رہے ہیں۔ اللہ کے ولی عرض کرتے ہیں، مولا اخواننا مسلم مانا اور حج نہ مانا، مولا یہ میرے پیارے ہیں، میرے ساتھ نمازیں ادا کرتے تھے، میرے سنگت میں نمازیں ادا کرتے تھے، یہ اپنا پیر کو دیکھتے تھے، اپنا مرشد کو دیکھتے تھے، جو ہمارا عقیدہ ہے وہی ان کا عقیدہ ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اگر تمہاری بارگاہ میں حاضر بار بار ہو رہے تھے، حاضری کا سر حاصل کرتے تھے، تو جو اللہ کے اسم سے جسے چاہے عطا کر دے۔ ایک شخص کہتا ہے، ارے یہ تو جنت کی گستاخی ہے کہ ولیوں کے ہاتھوں میں ہے جسے چاہے عطا کر دے۔ اللہ کے اسم سے میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک بیٹے کے لیے اس کی ایسی ماں جو گنہگار ہے، نہ نماز پڑھتی ہے، نہ روزہ رکھتی ہے، نہ عبادت کرتی ہے، نہ حج کرتی ہے، گنہگار ماں ہے، اس بیٹے کے لیے اس کی گنہگار ماں کا قدموں میں جنت ہے یا نہیں؟ اگر اس بیٹے کے لیے اس کی گنہگار ماں کے قدموں میں جنت ہو سکتی ہے، تو ایک گنہگار مرید کے لیے اس کے کامل مرشد کے ہاتھوں میں جنت کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ اللہ کے اذن سے جسے چاہے عطا کر دے۔ جو اللہ کے ولی سے سچا محبت کرتے ہیں،